अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो एक ख़ास सोच पर मबनी है, एक ऐसी बात जो हर औरत के दिल के बहुत करीब है। आज हम बात करेंगे एक रिश्ते की, एक ज़िम्मेदारी की और एक ऐसे रास्ते की जो हर शादीशुदा औरत अपनी ज़िंदगी में गुज़ारती है। इस वक़्त शाम के 4 बज रहे हैं। हमारा जो सिलेंडर है वो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है और ऑर्डर आएगा इंशाल्लाह 2 दिन बाद, क्योंकि सिलेंडर ख़त्म हुआ था फ्राइडे को और फ्राइडे को आप कॉल नहीं कर सकते हैं, बंद होते हैं ऑफिसेज़। तो मैंने सोचा कि कुकिंग तो वैसे भी नहीं करनी है, तो इसलिए वीडियो बना लेती हूँ और साथ-साथ आपके साथ अपने दिल की बात शेयर करती हूँ, कुछ गपशप करती हूँ। अच्छा, यहाँ पे मैं बच्चों के लिए कप केक्स बना रही थी, तो आपको पता है कि मैं चूल्हे पे बेक करती हूँ, केक्स हो गए या पिज़्ज़ा हो गया तो मैं चूल्हे पे ही बेक करती हूँ, लेकिन आज चूल्हा भी नहीं था, लेकिन बच्चों को पता था सुबह कि मामा ने आज कप केक बनाना है, तो फिर बच्चों को जब एक बात पता हो तो फिर बच्चों को तो वो चीज़ चाहिए होती है। तो फिर मैंने यही किया, मैंने कहा चले ट्राई करते हैं, आज फर्स्ट टाइम मैं एयर फ्रायर में बनाने की कोशिश करूँगी, देखते हैं कि कैसे बनते हैं। मैं फर्स्ट टाइम, इससे पहले मैंने केक कभी भी एयर फ्रायर में नहीं बनाया। तो यहाँ पर मैंने एक अंडा ले लिया और उसके बीच में मैंने 1/4 कप चीनी की डाल दिया है, उसको अच्छे से मैंने बीट किया है और उसके बाद इसके बीच में मैंने 1/4 कप दूध का डाला है। 1 टेबल स्पून मैंने इसमें वनीला एसेंस डाला है और 2 टेबल स्पून मैंने इसके बीच में मक्खन के डाले हैं मेल्ट करके। इसको भी फिर मैंने अच्छा सा मिक्स कर लिया है और मिक्स कर लेने के बाद ड्राई इंग्रेडिएंट्स जो कि मैंने साइड पे रख लिए थे, तो उनमें मैंने डाला है मैदा। मैदा मैंने ले लिया है 1/3 कप, कोको पाउडर मैंने ले लिया है 2 टेबल स्पून, उसके बाद बेकिंग पाउडर वो मैंने ले लिया है 1.5 टीस्पून और चुटकी भर इसमें नमक डाला है और थोड़ा-थोड़ा करके मैंने इसके बीच में वेट इंग्रेडिएंट्स में ड्राई इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर दिया है। अच्छा, साथ-साथ हम अपने टॉपिक को भी कवर कर लेते हैं। शादी एक नया सफर होता है, जब एक लड़की अपना घर, माँ-बाप, हर अपनापन छोड़कर किसी अजनबी के साथ ज़िंदगी शुरू करती है, तो वो सिर्फ़ एक बीवी नहीं होती, वो एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होती है। वक़्त के साथ-साथ वो अपने घर का रूप ले लेती है। उसकी मुस्कुराहट में घर का सुकून छुप जाता है। लेकिन इस सफ़र में सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ होती है अपने ख़ावंद का साथ देना या कभी-कभी अपने ख़ावंद के पीछे चलना। साथ-साथ मैं रेसिपी को भी कवर करती हूँ, ये ना हो कि आप लोग कहें कि रेसिपी तो बीच में ही रह गई और बाजी बातें करते-करते किधर निकल गई। अच्छा, ये जो कप केक्स है ना वो मैं बना रही हूँ यूज़ एंड थ्रो टी कप्स में। सबसे पहले एयर फ्रायर को मैंने प्री हीट होने के लिए रख दी है 150 डिग्री सेंटीग्रेड पे तकरीबन 3 से 4 मिनट्स के लिए। उसके बाद मैंने कप्स में बैटर को भरना शुरू कर दिया है और कप्स को मैंने तकरीबन 3/4 हिस्से तक भर दिया है। ज़्यादा आपने ओवरफिल नहीं करना है, इस वजह से कि फिर ये अभी फूलेगा भी तो फिर ये ना हो कि ये बाहर आना शुरू हो जाए। इस रेसिपी को आप एज़ इट इज़ यूज़ करते हुए आपने क्या करना है, चूल्हे पे आपने सिर्फ़ और सिर्फ़ 30 से 35 मिनट के लिए इसी तरीके से डिस्पोजेबल कप्स यूज़ करें जैसे मैंने यूज़ किए हैं और स्टैंड रखें उसके बर्तन के अंदर और उसके ऊपर ये सारे कप्स रख लें, तो आप 30 से 35 मिनट के लिए चूल्हे पे भी बेक कर सकते हैं, ठीक है? मेरे पास तो आज गैस नहीं थी, तो इस वजह से मैं एयर फ्रायर में कर रही हूँ, तो कभी मैं आपको चूल्हे पे भी करके दिखाऊँगी और इन्हीं कप्स में करके दिखाऊँगी। ये कप्स तो हर घर में होते हैं, तो बड़ी आसानी से सब लोग बना सकते हैं। बस फिर मैंने 150 डिग्री सेंटीग्रेड पे 15 मिनट के लिए इनको बेक कर लिया था और 15 मिनट बाद ये बिल्कुल रेडी थे। अच्छा, अक्सर लोग कहते हैं कि औरत को मर्द के बराबर चलना चाहिए। शायद कुछ मामलात में ये बात ठीक भी है, मगर ज़िंदगी हर वक़्त बराबरी का मुकाबला नहीं होती। कभी-कभी रिश्ते बचाने के लिए, सुकून बरकरार रखने के लिए औरत को एक कदम पीछे लेना पड़ता है। सिर्फ़ इसलिए नहीं कि वो कमज़ोर है, बल्कि इसलिए कि वो अक्लमंद है। वो समझती है कि हर लड़ाई जीतनी ज़रूरी नहीं होती। और फिर जब बात करें हम अपनी ख्वाहिशात की, तो याद रखिए कि हर औरत के दिल में अरमान होते हैं, ख्वाब होते हैं, लेकिन हर वक़्त, हर जगह उन्हें ज़ाहिर करना ज़रूरी नहीं होता। समझदारी ये नहीं होती कि आप अपनी चाहतों को दबा दें, समझदारी ये है कि उन्हें वक़्त के मुताबिक समझा जाए। जब आपका घर मुस्कुराता है, आपके बच्चे खुश हैं, आपका रिश्ता मज़बूत है, तो वो खुशी आपके ख्वाबों से कहीं ज़्यादा बढ़कर होती है। एक औरत अपने घर को जन्नत भी बना सकती है और दोज़ख भी। उसके अल्फाज़, उसका लहज़ा, उसका सब्र, सब कुछ उस घर की फ़िज़ा को तय करता है। इसलिए अगर कभी आपको महसूस हो कि आप अपने ख़ावंद के पीछे चल रही हैं, तो घबराइए नहीं। शायद आप उस रास्ते पर हैं जहाँ से आपका घर सुकून का घर बनने जा रहा है। तो जी, यहाँ पर मेरे कप केक्स भी बिल्कुल रेडी हो गए हैं। स्टिक डाल के मैंने चेक कर लिया है, बिल्कुल अंदर तक बेक हो चुके हैं, तो बस अब इनको हम डीमोल्ड कर देंगे।
میری سوچ یہ ہے کہ ہر وقت عورت اور مرد کی برابری ضروری نہیں ہوتی. کبھی کبھی اگر رشتہ سنبھالنا ہو اور اگر گھر میں سکون چاہیے ہو تو عورت کو ایک قدم پیچھے بھی چلنا پڑتا ہے. یہ کمزوری نہیں ہوتی، یہ اس کی سمجھ ہوتی ہے، اس کی محبت ہوتی ہے اور اس کا صبر ہوتا ہے. بہت سی عورتیں آج بھی صرف اپنا گھر چلانے کے لیے اپنی خواہشات چھپاتی رہتی ہیں. شوہر اگر مزدوری کرتا ہے یا لمیٹڈ سیلری میں گھر چلاتا ہے تو عورت اس ہر مشکل میں اس کا ساتھ دیتی ہے. کبھی کبھی پیسے نہیں ہوتے لیکن پھر بھی وہ برتن دھوتی ہے، بچوں کے کپڑے دھوتی ہے، وقت پہ کھانا بناتی ہے اور کسی سے کچھ بھی کہہ نہیں پاتی. ایسی عورت سب سے زیادہ مضبوط ہوتی ہے. شوہر کا ہر بوجھ اٹھانا، اسے ہر مشکل وقت میں حوصلہ دینا، یہ سب صبر اور محبت کا نظام. اور اگر اس سب میں شوہر کا ساتھ بھی مل جائے، اگر وہ محبت اور عزت دے تو عورت ہر مشکل کو اور آسان بنا دیتی ہے. اس لیے عورت کا صبر، اس کی سمجھداری، اس کا خاموش رونا، سب کچھ اس رشتے کو سنبھالتا ہے. شوہر کا ساتھ لینا یا اس کے پیچھے چلنا دونوں ہی محبت کی نشانی ہے، اگر نیت صاف ہو. عورت کے دل میں بھی ارمان ہوتے ہیں، اپنی چھوٹی چھوٹی خواہشات ہوتی ہیں. کبھی شاپنگ کا دل کرتا ہے، تھوڑی فریڈم چاہیے ہوتی ہے، کبھی اپنا کام کرنے کا شوق بھی ہوتا ہے. لیکن جب آپ ایک فیملی میں ہوتے ہیں، بچے ہوتے ہیں اور ایک لمیٹڈ بجٹ ہوتا ہے تو اپنی چاہتوں کو روکنا پڑتا ہے. کبھی اپنے لیے نہیں لیتے، لیکن بچے اگر کچھ مانگ لیتے ہیں تو فوراً دے دیتے ہیں. یہ سیکریفائس ہوتا ہے، لیکن اسی میں سکون چھپا ہوتا ہے. ایک عورت سب کچھ قربان کر دیتی ہے، کبھی ماں کے فرائض میں، کبھی بیوی کے رشتے میں اور کبھی بس ایک مسکراہٹ کے لیے. وہ سب کچھ کر سکتی ہے بنا شکایت کیے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس کے دل میں چاہ نہیں. وہ بھی کبھی رک کر صرف اپنے لیے جینا چاہتی ہے، مگر پھر اسے یاد آتا ہے کہ گھر اس کے انتظار میں ہے. بچے اس کی مسکراہٹ کے پیچھے چھپے راز کو نہیں سمجھتے، بس اس مسکراہٹ کو چاہتے ہیں. عورت صرف برداشت نہیں کرتی، وہ رشتے سنبھالتی ہے. وہ گھر نہیں ایک جہاں چلاتی ہے. اور جب کبھی اس کا خاوند اسے سمجھنے کی کوشش کرتا ہے، اس کی اہمیت کو محسوس کرتا ہے تو رشتے میں محبت کی ایک نئی روشنی بھر جاتی ہے. ہر مسکراہٹ کے پیچھے ایک کہانی ہوتی ہے اور ہر عورت ایک کتاب ہے جسے اگر محبت سے پڑھا جائے تو ہر رشتہ خوبصورت بن جاتا ہے. اچھا، بچوں کو کپ کیک سرو کر لینے کے بعد میں آ گئی تھی کچن میں. یہ یوز کرنا تھا اب ہمیں 2 دن، کیونکہ اب گیس تو آنے والی نہیں تھی 2 دن، تو یہی میں نے یوز کرنا تھا. تو میں نے نکال کے اس کو اچھا سا صاف ستھرا کر کے رکھ دیا کہ مشکل وقت میں یہ میرے بڑے کام آتا ہے. کھانا آج باہر سے آ جانا تھا. میاں جی نے کہا تھا کہ آج کھانا باہر سے لے آئیں گے. ایک تو گیس بھی نہیں تھی اور ویسے بھی ہم لوگ کافی عرصہ ہو گیا باہر ہم لوگوں نے کھانا نہ کھانے گئے اور نہ گھر پہ ہی میں نے کچھ منگوایا. اس وجہ سے کہ جب سے میں نے یوٹیوب چینل سٹارٹ کیا نا تو میں یہی پریفر کرتی ہوں کہ گھر پہ بناؤں تاکہ ساتھ ساتھ ریسیپی بھی ریکارڈ کر لوں اور گھر پہ ہی ہم لوگ کھا لیں. تو کبھی بھی میں نے نہ اب چھوڑ دیا، 3-4 مہینے ہو گئے باہر سے کھانا منگوانا یا جا کے کھانا. تو یہاں پہ میں نے ہسبینڈ کے آنے سے پہلے ہی چٹنی اور اورنج جوس نکال کے رکھ دیا تھا تاکہ وہ آئیں تو ہم لوگ جلدی جلدی سے نہ کھانا کھا لیں. ٹائم ہو رہا تھا بہت زیادہ. تو بس یہ میرے میاں جی کھانا لے آئے تھے تو یہ میں کھانا نکال رہی ہوں. تو ساتھ میں نے جو چٹنی بنائی ہے نا وہ بہت اسپیشل ہے، اس لیے میں نے سوچا کہ میں آپ کو بتا دوں کہ اس میں نا میں نے ہرا دھنیا پودینہ تو ڈالا ہی ڈالا ہے، ہری مرچیں بھی، لیکن ساتھ میں نے تھوڑی سا نا اس میں سرکہ ڈالا ہے اور تھوڑا سا چاٹ مسالہ ڈالا ہے. اس سے اتنی مزے کی چٹنی کا ٹیسٹ آیا تھا نا کہ ان باربیکیو کے ساتھ کھانے کا بہت بہت مزہ آیا تھا. یہ میری ایک اسپیشل سیکرٹ قسم کی ریسیپی ہے چٹنی کے لیے. تو یہ آپ ضرور ٹرائی کرنا اور مجھے ضرور بتانا کہ آپ نے جب بنائی، سرکہ ڈالا اور چاٹ مسالہ ڈالا تو آپ کی جو چٹنی تھی وہ کیسی بنی. اور آج کی ویڈیو میں اگر آپ میری باتوں سے متاثر ہوئے ہوں تو ضرور ضرور لائک کریں، کامنٹ کریں اور اپنے جذبات شیئر کریں. ایسی اور ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے اور ہمیشہ یاد رکھیے کہ آپ اپنے گھر کی روشنی ہیں. اور عورت کمزور نہیں ہوتی، اس کی خاموشی میں طاقت ہوتی ہے، اس کے صبر میں برکت ہوتی ہے. اللہ حافظ.